हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 22 स्टार्ट करते हैं। रुक जाओ, मैं चला दूंगी। रुको, मैं कह रही हूँ ना। जुनैद ने आगे बढ़ते हुए उसके हाथ से चीनी और उसे दिखा दिया। मेरा दिल चाहता है कि मैं अपने इस बारी हाथ की जोर मैं तुम्हारे चेहरे पर करूँ, लेकिन क्या करूँ कि मेरा दीन इजाज़त नहीं देता और तुम्हारे लम्ब से अपना हाथ गंदा नहीं करना चाहता। जल्द मिलेंगे, उसने कहते हुए इशारा किया तो उसे घर में बिठाया गया। जुनैद वाशरूम की तरफ बढ़ा जहाँ से अब उसके बेटे के रोने की आवाज़ आ रही थी। उसने आगे बढ़ते उसे गोद में लिया और रोते हुए जा बजा चूमने लगा। उसने जान लिया था कि उल्लास से इंसान को आजमाया जाता है। हाजी के सर पर हल्की सी चोट थी और कपड़े 2 दिन पुराने जिससे बदबू आ रही थी। वो रोता बिलखता टांगे चला रहा था। उसका डायपर बदला गया था और दूध से शायद चंद कतरे पिलाई गए थे। वो उसे लेता हुआ वापस अपने घर में बैठा। उसके चेहरे पर फूंक मारता वो पागल होने को था। दूध का इंतजाम करते उसने पिलाना चाहा था, लेकिन शायद वो बच्चा भी अब अपनी माँ की जिद का प्यासा था। जितनी तेज हो सकता था चलाओ। सारे सिग्नल्स तोड़ दो, उसने हुक्म जारी किया और अगले कुछ घंटों में उन्होंने लाहौर में कदम रखा था। सर, इसका क्या करना है? उसे बाकी कैदियों की तरह मत रखो, अलहदा रखो और लेडी कांस्टेबल को बोलो कि जितना गुस्सा है सब निकाल दो, लेकिन आज वो मरनी नहीं चाहिए। अब आप घर जाएंगे? हाँ, यक लफ्ज़ से जवाब देता अपने घर नहीं, बासत से आकर घर आया था। अंतर्दाल हुआ तो रुबाब ने फौरन हाजिर को थामा से चूमने लगी जो सो गया था, लेकिन अब फिर जाता हुआ रोने लगा। हाँ हाजिर, उसने पपड़ी जलता हुआ होंठों से एक ही नाम बरामद हुआ था। राबी को पकड़ाओ जाकर, वह पागल होने को है, उसे संभालो। दुरैद बासत ने रुबाब से हाजिर को लेते हुए दुरैद को दिया। उसे जाने का कहा तो वो चला गया। दरवाजा खोलते हुए अंतर्दाल हुआ जो मुश्किल थोड़ा सा उठकर बैठी थी। बिखरा हुलिया, पेड़ पर पट्टी, सुरह आंखें जो दिन जगह की गवाह थी, बिखरे बाल और पपड़ी ज्यादा हुआ होंठ। दरेत कदम कदम चलता उसके पास आया और हाजी को एक नजर देखा। वो दोनों माँ बेटा एक दूसरे के लिए तड़प रहे थे। हाजी को उसकी गोद में दिया तो उसने के मुंह से इसकी बरामद हुई, लेकिन सारी दर्द को पसे पुछ डाले उसे अपने साथ लपेट कर चूम रहे थे। दुरैत ने नम होती आंखों से यह मंजर देखा और वाश में बंद हो गया। वापस आया तो उसके कपड़े उतारे थे जिसमें हासी मुश्किल हो रही थी। आज की आंखों से आंसू टूट कर गिर रहे थे। हाजी को रैशिस हुए थे। उसका जिस्म हल्का सुरा था। रुबाब अंदर आए। उसने कपड़े जो उसने नेह लीते थे हाजी के लिए वो दिए और चले गई। रुबैचा ने उसे अच्छे से साफ किया, बिना डायपर लगाए उसके कपड़े बदले, उसे लिपटाए रखा। देर कर दिया आपने। हाल देखा है मेरे बेटे का आपने? चंद लम्हों बाद उसकी आवाज़ दुरैत के कान में पड़ी और दुरैत ने उसे जिन निगाहों से देखा था वह खामोश हो गए। रुबाब अब उसका खाना लिए अंदर आ गई थी। अब वो सब खामोशी से खाना खा रहे थे। रुबाचा ने खाया कम था और अपने बेटे को ज्यादा देखा था। बासत ने अपने कपड़े उसे दिए जिसे बिना कुछ कहे वो थाम गया था। इस वक्त लफ्ज मैंने नहीं रहते थे। वो चेंज करके आकर अपने बेटे के साथ लेटा गया था और आंखें मूंद गए। रुबैशा कई लम्हे इन दो लोगों को देती रहती जिसमें उसकी जान बसती थी। तुरैद ने सुबह सुबह उससे कोई बात ना की थी। उसके दुआ से देते उसने हाथी को चूमा और निकल गया। आज छुट्टी खा लेते, बासत ने कहा। नहीं, काम बहुत है। उसका क्या करना है अब? बस मौत के बदले मौत होती है, वो सख्त लहजे में कहता हुआ रबाब को साथ लगाता निकल गया था। वहां जाकर उसे सारी सूरत हाल को देखा। उस औरत के पास गया। परवीन हक का नक्शा बिगाड़ दिया गया था। वो सामने कुर्सी पर बैठा उसे देखने लगा। मुझे माफ। खामोश, एक लफ्ज ने। मरने वाले मुंह से पहले रब को याद किया करते हैं, तुम भी कर लो मेरी बात। दुरैद ने अपने पीछे खड़ी कांस्टेबल को बुलाया और एक डंडा चाहिए। उसका सोने के बाद वो आहिस्ता से उठा और अलमारी से लिफाफा निकालकर उसके बिस्तर के करीब रखा और बाहर निकल गया। मैं तुम्हारी नजरों की वो बेयकीनी भूला नहीं हूँ मनचा, लेकिन तुम्हें सजा देने का जब भी सोचता हूँ मेरा दिल मुझे दगा दे जाता है। उसके घर के करीब गाड़ी रोकते वो अंदर दाखिल हुआ जहाँ पर उमर और ताशा मौजूद थे। वो जाकर बैठ गया। उमर ने संजीदगी से उसे देखा। आप क्या करना चाह रही हो? तुम्हारी बहन बताएगी सब, पुरसकून लहजा। क्या सब? क्या उसने तुम्हें डराया है? तुम पर किसी किस्म का दबाव नहीं है ताशा, मैं तुम्हारा साथ हमेशा दूंगा, उससे मत डरना तुम। उसे बोलने दो, तबरेशा ने कहा तो वहां खामोशी छा गई। कई सालों से ये बात मैं खुद से छुपाई बैठी हूँ, समझ नहीं आता कैसे बताऊं। कभी सोचा नहीं था कि जिंदगी मुझे इस तरह से आजमाएगी। जिस शख्स को मैंने जिल्ल और रस्वा किया, किस्मत ने मुझे उसके आगे झुका दिया। ताशा, हकीकत बताओ। उसके जज्बात से अच्छे से आशना था वो, इसलिए नहीं चाहता था कि वो कुछ कहे। उस दिन जो सब हुआ था वो सब मैंने किया था। तबरेशा के घर पर जाना और वो सब मैंने प्लान तैयार किया था। इस सब का मकसद सिर्फ तबरेशा को इस हाल तक पहुंचाना था कि वो मुझे कबूल कर ले। मैंने तबरेशा के आने जाने पर नजर रखी। मन्नत इन दोनों यूनिवर्सिटी नहीं आ रही थी और तबरेशा के पास कुछ आखिरी दिन थे यूनिवर्सिटी में। मुझे सब तभी करना था। मैंने कैफे में तबरेशा को बैठा देखा तो मुस्कुराती उसके पास गई और साथ बैठने की इजाजत मांगे।
तब्रेज शाह आपकी काफ़ी मदद किया करता था माली तौर पर, तो मुझे भी शायद उसकी मदद की ज़रूरत हो, इसलिए बैठने की इजाज़त दे दी। मैंने उससे अपने सब्जेक्ट में मदद मांगी। उसने के मुताबिक उस दिन मेरा टेस्ट था और मुझे 2 टॉपिक्स नहीं आते थे जो तब्रेज शाह ने मुझे समझाया। बदले में मैंने ज़िद की कि मुझसे काफ़ी पिए, क्योंकि उसने उसे इतना अच्छा समझाया था। तब्रेज शाह ने मना किया था, लेकिन मैं डटी रही तो उसने मानना पड़ा। मैं अपने प्लान में कामयाब होती। उसकी काफ़ी में नशा आवर गोलियां मिलाकर उसे पिला चुकी थी और वह चुपकर उसके घर तक उसके पीछे आए थे। रक्षी में उसका पीछा किया, उसके फ्लैट में पहुंची। अंदर जाना एक मरहला था, लेकिन चूंकि तब्रेज शाह खुद भी नशे में था, इसलिए दरवाज़ा लॉक ना किया था उसने। मैं अंदर घुसी और छुप गए। तब्रेज शाह बारी होते साय को संभालते हैरान था अपनी हालत पर, और दरवाजे को ध्यान आते दरवाज़ा लॉक लगा कर आया और बिस्तर पर गिर गया। उसके बाद उसे कुछ भी याद ना था। मैंने वो कहते खामोश हुई और झुका हुआ सर मजीद झुका दिया। फिर उमर की आवाज़ किसी ख्वाहिश आती हुई महसूस हुई। मैंने उसकी शर्ट उतारकर खुद पहनी और फिर अपने आप की हालत खराब करके आपको वहाँ पर बुलाया, और आगे सब आप जानते हैं। वहाँ कई लम्हों के लिए खामोशी छा गई। तब्रेज शाह खड़ा हुआ तो उमर होश में आया। दोनों बहन भाइयों के सर आज झुके हुए थे। उमर कदम कदम चलता ताजा के करीब आया और चिटा पे दबे के थप्पड़ से दे मारे। मुझे शर्म आती है ये कहते हुए कि तुम मेरी बहन हो ताशु भाई। मुझे मेरी सजा मिल गई है। मैंने शख्स को पागलों की तरह चाहा, पागलों की तरह। मेरी मोहब्बत इश्क में कब बदली मुझे अंदाजा न हुआ। वो रोती अपने बाल नोचती भी कहने लगे। उमर को अपनी बहन पर तरस आया तो उसे गले लगाया। अब वो समझा था उसकी शादी ना करने का मकसद है। किस्मत ने उसे उसे बदला ले लिया था, उस शख्स से मोहब्बत करवा कर जिसकी वो गुनाहगार थी। भाई भाई उसे बोले मुझसे मुझे शादी का ले, मुझे अपना नाम दे दे, फिर चाहे कभी मुंह मत लगाना। देखे भाई उसे बोले मुझ पर तरस खाए। तबेशा उठ खड़ा हुआ था। आज के बाद मैं तुम दोनों से कभी नहीं मिलना चाहूंगा, और यकीन करता हूँ कि मुझसे, मेरी जिंदगी से और मेरी बीवी से तुम दोनों दूर रहोगे। मैं चाहता तो कोई एक्शन ले सकता था, लेकिन उसे उसकी सजा मिल गई, और जो शख्स तरफा मोहब्बत का मारा हो उसके लिए कोई सजा उससे बुरी नहीं हो सकती। इसका महबूब उसे मोहब्बत ना करता। मैं भूल जाऊंगा सब इस घर से कदम बाहर निकालते ही। खुदा हाफिज। भाई उसे बोले मुझ पर तरस खाए, मेरी मोहब्बत को यूं रस्वा ना करे। वो चीखने लगी। शाह। उमर की आवाज़ के उसके कदम रुके, लेकिन उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा। बोलो एक आखिरी बार, क्या तुम? आगे कहने की हिम्मत नहीं हुई। इकलौती बहन यूं तड़प रही थी और वो एक बार भीख मारना चाहता था उसके लिए। यहीं रुक जाओ, आगे एक लफ्ज़ नहीं। मेरी बीवी से आगे मुझे कुछ नहीं है, और उससे बेवफाई तुम्हारा कभी नहीं मंजूर। मुझे उसकी वजह से उसे तकलीफ पहुंची है। मैंने उसकी आंखों में खुद के लिए बेयकीनी देखी है जो मुझे कतन बर्दाश्त नहीं। मैंने उसे माफ़ किया, लेकिन इतनी हसीयत कोई औरत नहीं रहती इस दुनिया में जो मन्नत शाह की बराबरी कर सके। वो कहता हुआ बाहर निकल गया। ओके सर। ऐसा हुआ कि जब उसको ये लगे कि उसकी चीखें बाकी तमाम कैदियों तक जानी चाहिए, उसने कहा तो परवीन हक का सांस होगा। उसने आगे बढ़ते उसके पाँव पकड़ने चाहे, वो खड़ा होता एक कदम 2 कदम दूर हो गया। जब लेडी कांस्टेबल वापस आई, चलो शुरू हो जाओ। पहले कमर पर उसकी रीढ़ की हड्डी टूटते टूटते बचनी चाहिए, उसने कहा। तो लेडी कांस्टेबल ने ऐसा ही किया। उसकी चीख यकीनन थाने में मौजूद तमाम कैदियों ने तो सुनी ही होगी। अब तक आवाज़ नहीं गई। आप पेट में मारो। उसने नया हुक्म जारी किया। उसके पेट में मारते ही उसकी एक चीख बरामद हुई। ची ची ची। उसके मुंह से हूं नहीं निकला। उसने कहा। उस वक्त उसकी नज़र में रुबाशिया दुर्दानी की वो हालत थी जिस औरत ने की थी। लेडी कांस्टेबल ने फिर से वार किया, लेकिन अब की बार वो बेदम होती हुई थी, लेकिन हूं नहीं निकला था। अब भी दम नहीं है तुम में। अच्छा चलो अब सर पर मारो, वहां निशान पड़ना चाहिए। उसके सर के निशाने को याद करते हुए बोला, सर ये मर जाएगी। अच्छा, लेकिन उसके मुंह से जब तक हूं नहीं निकलकर उसकी गर्दन पर ना भेजे, इस पर वार करती रहो। हाथ रुके तो तुम इस हाथ में पहुंचा दूंगा। वहां मौजूद लोगों ने उसका ये वैसे सदा रूप पहली बार देखा था। वो तो एक सुलझा हुआ शख्स था, लेकिन शायद हर मर्द अपने प्यार के लिए ऐसा ही होता है। उसके मुंह से हूं निकलते ही उस लेडी कांस्टेबल ने उसे छोड़ दिया था और उसके मरने की खबर दी थी उसे। जिसे सुनते उठ खड़ा हुआ था घर जाने के लिए। इन आदमियों जो कि उसके साथ थे, उनने साथ भी यही सलूक किया था। उसने इस आदमी को तो सजा दी थी जिसने वार किया था रुबाइशा पर। शाम के साथ वो घर में दाल हुआ था। उस अपने कमरे में गया। चेंज करने के बाद वो बाहर आ गया था, खाना खाया और फिर आराम करने चला गया। इंसान में उसने रुबाइशा को बुलाना तो दूर देखना भी गवारा नहीं किया था। दुरेद। रुबाइशा ने उसे लेटते देखकर पुकारा, लेकिन जवाब नहीं दिया। उसका दिल कई टुकड़ों में तकसीम हुआ था। उसने हाजिर को बेबी कार्ट में डाला, उसके पास आई। मुझे सोना है और तुम भी सो जाओ, उसकी संजीदा आवाज पर वो थमी। दुरेद प्लीज, आप मुझे अजियत दे रहे हैं। अच्छा, और इस अजियत का क्या जो तुम्हारी वजह से मैंने और मेरी औलाद ने उठाई? वो मेरा भी बेटा है, वो एहतजाजन बोले। ओ, याद है तुम्हें कि वो तुम्हारी भी औलाद है, या ये याद है कि तब तक शादीशुदा हो और एक अदर शोहर भी है तुम्हारा जिसने कुछ कहा था तुमसे? मैं तुम्हारी कोई भी बात और सफाई इस वक्त फजूल है। मैं पशेमान हूँ, वो धीमे से बोली तो वो उठ खड़ा हुआ। सामना पड़ा हुआ शीशे का आवाज उठाया, उसे पकड़ाया। उसे नीचे फेंको। क्या? लेकिन क्यों?
جو کہا ہے وہ کرو، یہ ہمارا گھر نہیں ہے درے، تمہارے بھائی کو اس کی قیمت ادا کر دوں گا میں۔ لیکن ربیشہ کو حرکت نہ کرتے دیکھ کر درے نے وہ شیشے کا واس اٹھا کر نیچے پھینکا جو ان گنت ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا تھا، جس کی آواز سے حاضر بھی رونے لگا۔ درے نے آگے بڑھتے اسے تھاما اور ربیشہ کو دیکھا، اسے جوڑو، اور یہ واپس اپنی حالت میں آ گیا تو میں مان جاؤں گا کہ تم پشیمان ہو اور معافی مل جائے گی تمہیں، وہ کہتا ہوا باہر نکل گیا۔ ساری رات اسے دوسرے کمرے میں گزار دی اور ربیشہ نے اپنے دکھتے جسم کے ساتھ وہ ٹکڑے اکٹھے کیے اور انہیں جوڑنے لگے۔ اس کی بات کا مطلب وہ سمجھتی تھی، اسے دل میں بھی ایسے ہی ٹکڑوں میں تقسیم کیا تھا جسے اسے جوڑنا تھا۔ اس کے پیٹ میں شدید درد تھا، جس حصے کو جوڑتی وہ دوبارہ ٹوٹ جاتا۔ وہ تھک کر اسے جوڑتی چھوڑتی لیٹ گئی اور آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرنے لگے۔ درد کچھ دیر بعد اسے دکھنے آیا اور اسے ایسے ہی پڑے دیکھ کر ہونٹ پیچھے احتیاط سے سیدھا کر اسے لٹایا اور ہانسی کو ساتھ لٹاتے ان دونوں کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ ہر غلطی کی سزا ہوتی ہے ربیشہ، درد جزدانی، اور تمہاری سزا میری ناراضگی ہے، میرا نظر انداز کرنا۔ میں جانتا ہوں کہ اس سے بڑی سزا تمہارے لیے کچھ نہیں ہو سکتی۔ وہ اٹھی اور اپنے آس پاس دیکھا جہاں کوئی نہ تھا۔ ساتھ پڑی میز پر لفافہ دیکھا تو اس نے چاک کیا، اندر یو ایس پی تھی، اسے چلایا جس پر تاشا عمر کی بہن کا بیان تھا۔ سب سنتے اس نے خاموشی سے وہ یو ایس پی اتاری اور توڑ کر پھینک دی، پھر گہری سانس پڑی اور نیوز دیکھنے لگی کہ وہ اب تک نہ آیا تھا۔ حالت شاہ نواز کو پاگل خانے منتقل کیا جا رہا تھا، اس خبر نے اسے دھچکا پہنچایا تھا۔ وہ پاگل نہیں تھا، یہ بات تو یقیناً سچ تھی، لیکن کیوں؟ اسے تبریز شاہ کا نمبر ملایا جو اٹھایا نہیں گیا تھا، اور پھر دوپہر سے شام اور پھر رات ہوگی، لیکن اس کا کچھ پتہ نہ تھا۔ رات کے 10 بجے وہ گھر میں داخل ہوا تو منت نے سکون کا سانس لیا، اس کے کپڑے نکال کر رکھے اور کچن میں کھانا گرم کرنے لگے۔ کھانا کھانے کے بعد وہ لیپ ٹاپ لے کر بیٹھ گیا تو منت بھی ساتھ بیٹھی۔ آپ اپنی امی کو معاف کر دے، میں نے تم سے مشورہ مانگا ہے، سر دلا جا، لیکن خاموش رہو۔ وہ خاموش ہو گئی۔ ابھی صبح کو اس نے پوچھا تھا کہ اسے ڈرتی کیوں نہیں ہے، اور اب اسی لمحے وہ ڈر گئی تھی۔ آپ کے ڈیڈ کیا وہ سچ میں پاگل ہو گئے ہیں؟ کل انہیں پھانسی دی جائے گی، لہجے میں کوئی لچک نہ تھی۔ ان کا جرم اتنا بڑا تھا، حیرت ہی حیرت تھی، وہ قاتل تھے، درید کی ماں کا اور وقار حسین کا۔ بالآخر اس نے کہہ دیا تھا، کبھی تو کہنا ہی تھا، لیکن اس کی طبیعت اگر خراب ہو جاتی تو کون؟ وہ جان کا بھی جانا چاہتی تھی، تمہارے بابا، ان کو ہارٹ اٹیک۔ پھر خاموشی چھا گئی، یعنی تبریز شاہ نے اسے یہ بات چھپائی تھی۔ وہ اٹھی اور چند قدم دور ہے۔ تمہاری طبیعت خراب نہیں ہونی چاہیے، اس لیے نہیں بتایا۔ تمہیں خوش ہونا چاہیے کہ تمہارے بابا کا قاتل اپنے انجام کو پہنچ جائے گا کل۔ آپ نے جھوٹ، آنسو پلکوں کی بار توڑ کر گرنے لگے۔ تب ٹھیک وقت نہیں تھا اور تب نہ مجھے قاتل کا پتہ تھا، اب جب پتہ تھا تو سب ختم کر دیا، ہر کوئی اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ رونا بند کرو فوراً منت شاہ۔ منت نے اس کے قریب جاتے ہوئے اسے دیکھا تو شاہ نے لیپ ٹاپ چھوڑتے اسے گود میں بٹھاتے ہنسا میں لیا۔ کچھ دیر رونے کے بعد وہ نارمل ہو گئی تھی۔ اس کے بابا کا قاتل اپنے انجام کو پہنچ گیا تھا۔ وہ تبریز شاہ سے ناراض کیوں ہوتی؟ وہ نہیں چاہتا تو اس آدمی کو کبھی سزا نہ ملتی، اور اس کی شرٹ کے بٹنوں سے کھیلتی سوچنے لگی، اب ٹھیک ہونا زندگی۔ یہ نیا نام منت کو پسند آیا تھا، دل و جان تھے۔ میری طبیعت کیا ہوا؟ وہ بخلا گیا۔ پتہ نہیں، مجھے اچھا محسوس نہیں ہو رہا۔ اب کیسا لگ رہا ہے؟ ابھی ٹھیک ہے، لیکن مجھے کھانا کھانا ہے۔ ابھی تو کھانا کھایا تھا میرے ساتھ، حیرانی ہی حیرانی تھی۔ باہر سے کھانا ہے، انڈے والا برگر۔ سیریسلی؟ تبریز شاہ نے آئیبرو جھکاتے اسے دیکھا جو ہونٹوں پر زبان پھیرتی اسے آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ کچھ اور کھا لو، کوشش کی گئی، نہیں وہی کھانا ہے۔ وہ بازی تھی، وہ اٹھا اور باہر نکل گیا۔ اس کی بات کو رد نہیں کر سکتا تھا، ویسے بھی اس کا موڈ ٹھیک کرنا چاہتا تھا۔ اس کے آگے اس کا انڈے والا برگر رکھا تو وہ فوراً سے اسے کیچپ میں ڈبو کر کھانے لگے۔ کھائیں گے؟ نہیں، مجھے سب اول فل کھانے کا شوق نہیں ہے، وہ کہتا اسے دیکھنے لگا جو اسپیڈ سے ایسے کھا رہی تھی جیسے کوئی لے لے گا۔ کوک بھی پینی ہے؟ بالکل نہیں، یہ بھی واپس لے لوں گا، کھاؤ اور پھر دعا لینا اور سو جانا، کیونکہ آنے والے دن تمہارے مشکل ہونے والے ہیں۔ کیوں؟ وہ سب بعد میں۔ اس کا چہرہ آہستگی سے ٹیشو صاف کیا اور ٹیوب لگاتے اسے 10 منٹ اور دعا دی، اسے لٹا کر اور پھر سے کام میں لگ گیا۔ شاہ آئی ایم سوری، وہ لڑکی جھوٹ، نو مور ڈسکشن، اس نے کہا تو وہ سو گئے۔ دعا دے دیں؟ صبح اٹھ کر شاہ کو کہا اس نے، تمہارے ساتھ والے میز پر پڑی ہے، لے لو۔ تبریز شاہ نے بنا دیکھے کہا تھا۔ منت کو کا لہجہ بدلا بدلا سا لگا تھا، لیکن اس کی غلط فہمی بھی ہو سکتی تھی۔ مجھے دیں، اسے جوس پیتا دیکھا اس نے کہا تو تبریز شاہ نے اسے نئے گلاس میں جوس نکال کر دیا اور اپنا گلاس نہیں۔ منت نے اسے پھر سے دیکھا، مجھے شاپنگ کرنی ہے، کچھ کپڑے لینے ہیں، کارڈ لے لو، جو پسند آئے لے لینا۔ ابھی اسے نہیں دیکھا کا جواب دیا گیا تھا۔ شاہ مجھے دے کر جواب دیں، اور آپ کے گلاس میں پینا ہے میں نے، مجھے جھوٹا پینا پسند نہیں۔ منت نے حیرت سے دیکھا اور اپنی کرسی کو اس کے پاس رہتے بالکل اس کا ہاتھ تھاما۔ کیا ہوا، پریشان ہے؟ نہیں تو پھر کیا؟ پھر یہ لہجہ، یہ سب کیوں؟ مجھ سے پوچھ رہی ہو کیوں؟ شاید میں نے تمہیں بتایا نہیں ہے، تو چلو اب سن لو، مجھ پر شکوش بات کرنے والے لوگ نہیں چاہیے۔ تم واحد عورت، واحد شخصیت ہو میری زندگی میں جسے میں نے سب مانا، اور تم نے مجھ پر یقین نہیں کیا، مجھ پر کسی اور کو فوقیت دی۔ شاہ تم محبت کے بہت دعوے کرتی ہو نا ماضی میں مسز شاہ، لیکن ان پر پرورا نہیں اتر پائی۔ محبت میں محبوب پر آنکھ بند کر بھروسہ کیا جاتا ہے، لیکن تم نے
تم نے مجھے گناہ گار ثابت کرنا چاہا، میں غلطی پر تھی، میں معافی، بس کرو۔ معافی جیسا لفظ نہ جانے کس بیوقوف نے بنایا ہے، تم نے، تمہاری لہجے نے مجھے اذیت دی ہے۔ تم سے بہتر کون جانتا ہے کہ زندگی کے تم میرے لیے کیا ہو؟ تبریشا کی زندگی کا واحد اثاثہ تم ہو اور تم نے مجھے نہیں چنا۔ ایک شخص جسے میرے دل نے چنا، اس نے مجھے نہیں چنا۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ شاہ پلیز رونا مت، کیونکہ تمہارے آنسو کسی طور تمہاری سزا کو کم نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے، میری سزا بتائیں۔ ہاں، اسے غلطی ہوئی تھی، وہ سزا کی حقدار تھے۔ تم پورے 2 ہفتے مجھ سے بات نہیں کرو گی، میرے قریب نہیں آؤ گی، میرا کوئی کام نہیں کرو گی، سمجھ لینا اس گھر میں تم اکیلی ہو۔ شاہ اس کے قریب جاتے اس کے کالر کو تھاما۔ بے یقینی ہی بے یقینی تھی، وہ ششتر رہ گئی تھی اس کی سزا پر۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے، ٹوٹا لہجہ تھا۔ میں ایسا ہی کروں گا، یہ سزا ہے تمہاری۔ اس نے بے یقینی کی جو تم نے مجھے دکھائی۔ تمہاری سزا موت ہی، یاد ہو تو، اور تمہاری موت یہی ہے مسز شاہ کہ تمہیں میں میسر نہ ہوں۔ وہ کہتا وہ اپنا کوٹ اٹھاتا باہر نکل گیا۔ وہ وہیں پر کرسی پر بیٹھ گئی اور سر میز پر ٹکا کر زارا کتا رونے لگے۔ مجھے تم سے محبت نہیں ہے، اس سسکی کی آواز چاروں طرف گونجنے لگے۔ مجھے واپس گھر جانا ہے۔ صبح ربیشہ کی آنکھ کھلی تو وہ تیار ہو رہا تھا۔ اب ہم اس گھر میں کبھی واپس نہیں جائیں گے، میں نے بیچ دیا ہے وہ۔ لیکن کیوں؟ وہ حیران تھی بے حد۔ اس گھر نے مجھ سے بہت کچھ چھینا ہے، میں وہاں نہیں جانا چاہتا۔ ہم واپس بابا والے گھر جائیں گے جہاں میری اچھی یادیں ہیں۔ اوکے۔ ربیشہ نے خاموشی سے سر ہلا کر اب اس کی مرضی کے خلاف کچھ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ مجھے واش روم جانا ہے۔ دریدی اسے احتیاط سے لے کر گیا تھا اور واپس آنے تک وہیں پر کھڑا رہا۔ رباب آئمنٹ لگا دیتی ہے، ابھی اچھا محسوس کرو گی، دوا لینا ناشتہ کر کے۔ نہیں، اس کی طبیعت آج کچھ ٹھیک نہیں تھی، میں صبح بیٹھ گئی تھی اور باسط دوا دے رہا تھا اسے، میں لگا دیتا ہوں۔ دریت نے اس کو دیکھا، دونوں کے نظروں کا زبردست تصادم ہوا تھا جسے دریت ہٹا گیا تھا۔ اسے لٹاتے اس کے کمر پر ہلکے سے لگائی تھی اس نے، اس کے لمس پر ربیشہ نے سانس روکا تھا۔ کچھ دیر اسے ایسے ہی لیٹو۔ دریت ہم اپنے گھر کب جائیں گے؟ رباب کی اپنی بھی طبیعت خراب ہے، ہم کیسے ان پر؟ میں سمجھ رہا ہوں، لیکن ابھی تم وہاں اکیلی نہیں رہ سکتی، حاضر کو نہیں سنبھال سکتی اس حالت میں۔ اس نے کہا تو وہ رونے لگے۔ میں رونے کا نہیں کہا تھا تمہیں ربیشہ، میرا دل کر رہا ہے۔ اب اس پر بھی پابندی ہے؟ ہاں ہے، رونے پر پابندی ہے تمہارے، اور تم دوبارہ مجھے روتے ہوئے نظر نہ آؤ، اس نے سختی سے کہا۔ لیکن مسئلہ سے اسے روتا دیکھ کر اس کے پاس آیا، لیکن خود کو کچھ شدید کرنے سے روکا۔ اس وقت مخالف کچھ بھی سہنے کی حالت میں نہ تھا۔ کیا مسئلہ ہے؟ کیا چاہتی ہو؟ آپ آنسو صاف کرو۔ ربیشہ کچھ کہہ رہا ہوں میں، سمجھ نہیں آ رہی۔ آپ آج نہ جائیں۔ کیوں نہ جاؤں؟ مجھے درد، شام کو ملتے ہیں، وہ کہتا وہ اٹھ کھڑا ہوا، لیکن دروازے کی طرف جاتے اس کے قدم ربیشہ کی سسکن سے رکے تھے۔ لمبی سانس خارج کرتے ہوئے اس نے خود کو نارمل کیا اور واپس پلٹ کر آتے ہی اسے سیدھا کر کے لٹایا۔ اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں تھامے اپنی انگلیوں سے صاف کیا۔ ہزار شکوے اور ناراضگی سہی، لیکن ان کا یوں رونا اسے قطعاً منظور نہ تھا۔